पुलिस वालों ने भी सारा कुछ प्लान किया है सिर्फ खलील रहमान कमर एक क्रिमिनल को बचाने के लिए। इस इंसान की शक्ल में एक दरिंदे को सामने लाने के लिए आमना अरूज ही काफ़ी है। एक खातून ऐसी जिसने एप्लीकेशन भी दे दी थी, तो फिर उन्होंने 20 लाख रुपए दे के उनसे जान छुड़वा दी। ये उनसे कांटेक्ट कर रहे थे और उन्हें कह रहे थे आपकी तस्वीरें चेंजिंग रूम्स की मेरे पास, तो अगर आप मेरी बात नहीं मानेंगी तो मैं ये वायरल कर दूंगा। तो वो आके इन्हें मजबूर कर रहे थे कि आप मेरे साथ फिजिकल 5 दिन पूरी प्लानिंग करते रहे कि मैंने किस किस बंदे से क्या क्या बदला लेना है, कि उनको मेरे किरदार का पता लग गया है कि मैं इस कुमाश का आदमी हूँ कि मैं आके बच्ची को हरास कर रहा हूँ। उसकी वीडियो उनके पास थी। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं सामा खामिस मिनहास और आप देख रहे हैं AAM न्यूज़। नाज़रीन, गुज़श्ता दिनों मशहूर ड्रामा राइटर खलीलुर रहमान कमर को अगवा किया गया और फिर उसके बाद उन्हें छोड़ दिया गया। अब ये जो सारा मामला है, ये एक करैक्टर है आमना अरूज, उसके गिर्द ये घूम रहा है। और फिर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई जिसमें उन्होंने आमना अरूज और उसके गैंग पर ये सारा जो बताया कि उन्होंने मुझे अगवा भी किया और मुझसे जो नकदी भी छीनी, मेरा ATM भी यूज़ किया, ये सारी चीज़ें हैं। आज इसी मामले पर गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ आमना अरूज के कौंसल सैफुल्लाह वड़ाइच साहब मौजूद हैं। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र है। सर ये बताइएगा कि आमना अरूज के आप कौंसल हैं, आमना अरूज के बारे में तो खलीलुर रहमान कमर ने एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की पुलिस के साथ बैठकर, और आपकी जो क्लाइंट है सर वो तो उसका बाकायदा गैंग है और उसने अगवा किया, उन्हें उनसे पैसे छीने, तो क्या आदि मुजरिम है वो? देखिए, बात ये है कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी DIG साहब ने और पुलिस वालों ने की थी। खलील रहमान कमर साहब तो बिल्कुल एंड में उसमें 1-2 मिनट के लिए बोले थे, और वो भी उनके ऊपर जो सवालात की बौछार है वो इसीलिए हुई थी कि सारी कहानी अलिफ से ये तक सारी झूठी थी। पुलिस वालों ने भी सारा कुछ प्लान किया है सिर्फ खलील रहमान कमर एक क्रिमिनल को बचाने के लिए। जो बंदा ख़वातीन को हरास करने में इन्वॉल्व है, सिर्फ एक आमना अरूज उसका शिकार नहीं है, वो तादाद बहुत बड़ी है। अभी जब ये केस की गुथलियाँ सुलझेंगी तो इंशाल्लाह वो लड़कियाँ भी सामने आएंगी। ना भी आएँ तो आमना अरूज काफ़ी है शेरनी इस बंदे की हकीकत को और उसके ऊपर जो इसने मसनूई ग़िलाफ़ चढ़ाया हुआ था उसको उतारने के लिए। इस इंसान की शक्ल में एक दरिंदे को सामने लाने के लिए आमना अरूज ही काफ़ी है। तो ये अब देखें, उनकी अपनी जो FIR की स्टोरी है उसके मुताबिक वो घर से अपनी मर्ज़ी से गए हैं, ठीक है, उन्हें किसी ने अगवा नहीं किया। और वो भी स्टोरी बड़ी अजीब सी है जी। रात को 12 मुझे अननोन नंबर से कॉल आई और मैं 4:45 बजे उनके घर पे पहुंच गया। तो मुझे ये बताएं कौन सा राइटर है जो अपने ड्रामे में काम करने वाले एक्टर्स के घर जाके उन्हें बताता है कि जी आप हीरोइन का रोल करेंगी, आप हीरो का रोल करेंगे, आप ड्राइवर का रोल करेंगे, कैसा मुमकिन है? ज़ीशान भी मुलज़िम है, उसने भी कोर्ट के अंदर जैसे आपके सामने स्टेटमेंट दी है कि और इसने हसन शाह ने भी यही कहा है कि खलील रहमान कमर ने ख़ुद पैसे अपने ATM मशीन से निकलवाए भी खुद हैं, दिए भी खुद हैं, ठीक है। ज़ीशान बात किसने कही? ये हसन शाह साहब के वकील ने कही है, जज साहब के सामने। जज साहब के सामने ज़ीशान ने स्टेटमेंट दी है। उसने कहा है कि ये अपनी मर्ज़ी से गाड़ी में बैठ के गए हैं और मुझे और आमना अरूज हम अलहदा गाड़ी में थे और हमारे साथ हसन शाह के गनमैन थे और वो किसी और जगह पे थे, और हसन शाह और खलील रहमान कमर उनके डेरे पे थे। तो जब 1.5 घंटे बाद उन्हें डेरे पे बुलाया गया है तो डेरे पे आपस में बैठ के गप्पे मार रहे थे, ठीक है। तो मुझे बताएं कौन सा अगवाकार है और कौन सा मगवी है जो आपस में बैठ के गप्पे मार रहे होते हैं। अब मुझे बताएं, घटिया पने की इंतहा ये है कि कहीं पर भी कोई ऐड करने आप जाते हैं तो वहाँ कॉस्ट्यूम चेंज करने के लिए जो चेंजिंग रूम बना होता है वहाँ की तस्वीरें हैं। तो इस किस्म के क्रिमिनल लोग, जिनका क्रिमिनल माइंड है, उन्होंने लोग भी ऐसे रखे होते हैं जो स्पाई कैमरा को लगा कर तस्वीर बनाई होंगी। तो आप मुझे बताएं घटिया लेवल कौन सा लेवल है घटिया पने का जो इस बंदे ने अपनाया है? अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा कि आमना अरूज का खलीलुर रहमान कमर से रब्ता कितनी देर से था और इनका क्या ताल्लुक़ है आपस में? देखें, इनका रब्ता तकरीबन 1 माह से था और ये शुरू करने वाले खलील रहमान कमर साहब ख़ुद हैं। उनके मैनेजर हैं AJ जिन्होंने रब्ता किया था आमना के साथ, और उसके बाद फिर खलील रहमान कमर साहब ने ख़ुद रब्ता किया। CDR मौजूद है, हम भी उनके अपने फैमिली मेम्बर के नाम ये मोबाइल था, तो वो CDR हम भी निकलवा लेंगे। उसमें दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा कि कॉन्टैक्ट खलील रहमान कमर ने किया और 1 महीने से सब स्टोरी बिल्कुल झूठ और फेक है। और दरवेश मनश आदमी जो है वो जो पहले भी बहुत सारी ख़वातीन की ज़िंदगी ख़राब कर चुका है, वो 4:45 बजे अगले घर पहुंच गया है।
وہ بھی اکیلا۔ بڑی بات کر رہے ہیں کہ اور بھی زندگیاں خراب کر چکا ہے، یہ آپ تو قانونی بندے ہیں، کس بنا پر کتنے لوگوں کی زندگیاں اس میں خراب کر چکے ہیں؟ دیکھیں میں اپنی کوئی پرسنل پوائنٹ آف ویو تو دے نہیں سکتا. آئی ایم اسپیکنگ آن بہاف آف مائی کلائنٹ. مائی کلائنٹ سیز کہ 3 لڑکیاں تو وہ ہیں جنہوں نے میری کلائنٹ کے ساتھ رابطہ کیا ہے. 6 انفیکٹ نے ان سے رابطہ کیا، 3 کا جن کا نام مجھے زبانی یاد ہے کیونکہ وہاں پہ کوئی گھنٹوں کے حساب سے تو ملاقات ہوتی نہیں ہے. جو ابھی جتنی بھی ان کے ساتھ کاؤنسلنگ ہوئی ہے اس میں 3 لڑکیاں، وہ بدو بدو والی ایک لڑکی ہے وجدان راؤ، ایک زویا نام کی لڑکی ہے، اور ایک اور ہے حفظہ نام ہے اس کا، پتہ نہیں کیا نام ہے. 3 لڑکیاں تو جن کے ساتھ رابطے میں آئی ہیں. تو اب اپروپریٹ اسٹیج کے اوپر اگر وہ ان لڑکیوں کے بارے میں کیا کہا گیا ہے؟ ان کو بھی یہ ہراس کرتے رہے. مجھے بتایا گیا کہ ایک خاتون ایسی جس نے اپلیکیشن بھی دے دی تھی تو پھر انہوں نے 20 لاکھ روپے دے کے ان سے جان چھڑوائی ہے. یہ 3 آپ نے نام کوٹ بھی کر دی ہیں، اس کے علاوہ بھی اور ایسی خواتین ہیں جن کی کچھ ویڈیوز وغیرہ کا معاملہ ہے؟ بقول آمنہ عروج کے کچھ 100 سے زیادہ ہیں جن کی پکچرز ان کے پاس موبائل میں ہیں، اور بہت ساروں کی جو دوسری 3 لڑکی انہوں نے بھی یہ بات بتائی ہے. آمنہ عروج نے خلیل الرحمان قمر صاحب کو بحریہ میں بلایا، وہ کیوں بلایا؟ انہوں نے نہیں بلایا. میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ ان سے کانٹیکٹ کر رہے تھے اور انہیں کہہ رہے تھے آپ کی تصویریں چینجنگ رومز کی میرے پاس، تو اگر آپ میری بات نہیں مانیں گی تو میں یہ وائرل کر دوں گا. تو وہ آ کے انہیں مجبور کر رہے تھے کہ آپ میرے ساتھ فزیکل ہوں. اس کے بعد یہ جو سارا اغوا کا معاملہ ہے، یہ جو چھیننے کا، تشدد کا، یہ سب چیزیں یہ کیا ہیں؟ اگر تشدد ہوا ہوتا تو اس کو میڈیکل ہوتا. ٹھیک ہے، ایک سیدھی سی بات ہے. تو یہ اتنی ہی بات ان کے جھوٹے ہونے کے لیے کافی ہے. پھر انہوں نے 5 دن ایف آئی آر کیوں نہیں درج کروائی؟ جب میں نے 15 پہ کہہ رہے تھے میں ڈرا ہوا تھا، حواس باختہ تھا. ڈرا ہوا تھا، بچیوں کو جا کے اغوا کر کے لے آیا، 3 دن انلیگل کنفائنمنٹ رکھا ہے، کسی کی بیٹیاں تھیں ان کے ماں باپ کو انفارم نہیں کیا. پوری دنیا میں کون سا قانون ہے جو اس بات کی اجازت دیتا ہے؟ اس سے بڑا جرم ہو سکتا ہے؟ آپ تو 2.5 گھنٹے اپنے آپ کہہ رہے ہیں میں اغوا رہا ہوں، آپ نے 2 بچیوں کو انلیگل کنفائنمنٹ 3 دن رکھا ہے، یہ ان سے بڑا مجرم ہے. اس سے بڑی ریکارڈ کی اور کون سی بات ہے؟ اس کو مجرم ثابت کرنے کے لیے اور کیا چاہیے آپ کو؟ سر وہ جو ویڈیو ایک ہمیں دیکھنے میں ملی ہے جس میں ایک کمرے میں خلیل الرحمان قمر اور ساتھ ایک وہ جو آمنہ عروج بتایا جاتا ہے کہ اس کی ہے، تو یہ ویڈیو تو آمنہ عروج نے خود بنائی، اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ نہیں ہے، آمنہ عروج کو میں نے دونوں ویڈیوز دکھائی ہیں اینڈ شی ہیز فرینکلی سیڈ کہ میری ویڈیو نہیں ہے. اس میں وہ جو ایکٹریس ہیں وہ کوئی اور ہیں، ان کی ویڈیوز آمنہ عروج کی ویڈیو نہیں؟ نہیں. اس وقت یہ ویڈیوز ریکارڈ کے اوپر موجود نہیں، نہ ان کا فرازک ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ سوشل میڈیا پہ گھوم رہی کس نے کی ہیں یہ نہیں پتہ. آمنہ عروج تو آلریڈی ان کسٹڈی میں ہے، تو ظاہر سی بات ہے پھر جو ویڈیو ان کے پاس تھی اس میں سے تو یہ ریلیز نہیں ہوئی. تو وہ کہتی ہیں کہ میری ویڈیو نہیں ہے. خلیل الرحمان قمر صاحب کہتے ہیں میری ہیں، لیکن آمنہ کہہ رہی ہیں کہ یہ ویڈیوز میری نہیں ہیں. نہیں تو ہمیں یہ دیکھنے میں ملتا ہے کہ ایک پوری پلاننگ سے وہ کیمرہ ادھر رکھا گیا ہے تاکہ خلیل الرحمان قمر آئے گا اور وہاں پر وہ جو بھی حرکات ہوں گی ان کی ویڈیو بنے گی، وہ بلیک میل کیا جائے گا. کیا یہ آمنہ عروج نے یہ کوئی اسٹنٹ تو نہیں کیا کہ مشہور ہونے کے لیے یا ان سے پیسے لینے کے لیے کہ یہ ایک امیر بندہ ہے، اسے ہم بلیک میل کریں گے اور اس سے ہم پیسے حاصل کریں گے؟ کیونکہ ایک پورا گینگ ہے اور خلیل الرحمان قمر کی باتوں سے بھی یہی چیز ثابت ہوتی ہے. دیکھیں پہلی بات تو یہ کلیئر ہوگی کہ گینگ نہیں ہے، ان کے خلاف کوئی ایف آئی آر نہیں ہے. وہ پراپرٹی ڈیلر ہے، وہ بھی یہ بھی پراپرٹی ڈیلر ہے. ٹھیک ہے، اور دوسرا خلیل الرحمان قمر صاحب خود نہیں فرما رہے کہ انہوں نے کوئی اس فیسز مفل کی. اغوا کیا ہوتا تو فیسز مفل کی ہوتے ہیں نا، کوئی بندہ اپنا آئیڈینٹی چھپاتا ہے. ٹھیک ہے، اغوا کا یہ واقعہ نہیں ہے، نہ اغوا بارہ تاوان کا واقعہ. پھر وہ خود کیا الیگیشن لگا رہے 2.5 لاکھ روپے لے لیے. مجھے 2.5 لاکھ تو آپ کو پہلے بتا دوں کہ 5-5 ہزار روپے پورا نہیں آتا. تو یہ اغوا کی واردات تو نہیں ہے. ٹھیک ہے، اور جہاں تک بلیک میلنگ کی بات ہے، وہ خود نہیں کہہ رہا کس نے بلیک میلنگ کی ہے. خنی ٹریپ بھی میڈیا نے اس کو ہائپ بنا دیا. ایف آئی آر میں کس نے مجھے بلایا ہے ڈرامے کام کہ میں آپ کی فین ہوں، ایف آئی آر میں بھی کہیں کوئی ہنی ٹریپ کا ذکر نہیں ہے. نہ یہ کہا ایف آئی آر میں بھی کہیں یہ الزام نہیں ہے کہ آمنہ عروج نے کوئی پیسے مانگے ہیں، نہ یہ الزام ہے کہ آمنہ عروج نے پیسے لیے ہیں. اچھا سر یہ بتائیے گا کہ یہ جو ویڈیو ہم سوشل میڈیا پر دیکھ رہے ہیں، یہ بتایا جاتا ہے کہ حسن شاہ نے یہ لیک کی ہے جس میں یہ سارا اس میں دیکھنے میں آیا یہ جو نیک معاملات ہیں، کیا کہنا ہے؟ حسن شاہ سامنے اریسٹ ہونے کے بعد ان کے وکیل صاحب سامنے آئے ہیں، تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ویڈیو جب آمنہ کی ہے ہی نہیں، لیک بھی انہوں نے نہیں کی. یہ کچھ اور ہے، کہیں اور سے کس نے کی ہیں آئی ڈونٹ نو. حسن شاہ نے لیک نہیں کی. حسن شاہ خود بھی آپ دیکھیں کہہ رہے ہیں گینگ ہے. حسن شاہ خود ایک زمیندار ہے، کم از کم 150 سے 200 ایکڑ کا مالک ہے. وہ بندہ 2.5 لاکھ روپے کے بندے کو اغوا کرے گا؟ مجھے بتائیں. ٹھیک ہے،
आमना अरूज कब तक आपको क्योंकि वो जुडिशल हो चुकी हैं तो कब तक वो आप उन्हें उनकी ज़मानत हो जाएगी? देखिए कोर्ट प्रोसीजर है, हमें अब अपनी अदालतों से पूरा इंसाफ की तवक्को है। पहले भी हमें इंसाफ मिला है। आमना अरूज का 7 दिन का रिमांड लेने आए थे तफ्तीशी साहब, तो मैंने ऑनरेबल कोर्ट को बताया कि जी आप देख लीजिए कि मुद्दई खुद जो आइडेंटिफाई करने गया उसने कहा जी इस बीबी का कोई रोल नहीं है मरियम का। तो जैसे हम जब वो पढ़ा तो उन्होंने कहा वाकई जब रोल नहीं है तो फिर आपने क्या तफ्तीश करनी इनकी, जब इनका इस वकूल में किरदार ही कोई नहीं है। मैं कहा जी आप अब जो इतराज़ात बच्ची ने उठाए उनको पढ़ें। जब उन्होंने वो इतराज़ात पढ़े तो उसमें लिखा था मेरा इस वकूल से कोई ताल्लुक़ नहीं, मुझे गिरफ्तारी सिर्फ इसलिए डाल दी है कि मुझे मेरी बहन के साथ अगवा कर लिया था इन ऑर्डर टू सेव देयर स्किन। तो जैसे हम जब वो पढ़ा तो उन्हें सारी बात समझ आ गई, तो उन्होंने अल्लाह के हुक्म से जैसा हमने मेरी बात मानते हुए मेरे आर्गूमेंट्स को सुनते हुए उन्होंने उस बच्ची को तो बेगुनाह कर बच्ची को मुकदमे से बरी कर दिया है। जी नाज़रीन, आपने वकील साहब की बात सुनी, इन्होंने सारी तफसीलन बताया है और उनका कहना यह है कि आने वाले दिनों में आमना अरूज जो है उसकी इंशाल्लाह बकौल उनके उसकी ज़मानत हो जाएगी। ये सारी जो तफसील थी वो उन्होंने बताई है खलीलुर रहमान कमर का केस, क्योंकि खलीलुर रहमान कमर साहब ने तो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने अपने जो उन्हें मामलात थे जो उनके साथ पेश आए वो उन्होंने बता दिए, लेकिन आमना अरूज की जानिब से एक बाकायदा एक जवाब हमें चाहिए था जो कि उनके कौंसल ने उनके बिहाफ पर दे दिया है। आगे देखें आने वाले दिनों में क्या बातें सामने आती हैं। तब तक के लिए अपने मेज़बान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह आपका और हमारा हामी नासिर हो।